गाइस टीम गॉस्पेल शो में आप सबको खुश आमदीद। रोज बरोज लोग शिफा पा रहे हैं, निजात, शिफा, तब्दीली और इलाही कुव्वत पा रहे हैं। हम खुदा के गहरे प्यार का तजुर्बा कर रहे हैं, खुदा के फजल और पाक रूह की गहरी हजूरी के साथ। गाय और सारा स्टीन की मिनिस्ट्री खुदा की लाजवाल मोहब्बत की अजीम गवाही है, जो बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदा, तख्लीककार और मौजज़ात करने वाला है। खुदा की हजूरी और उसके मौजज़ात को हमारे साथ मिलकर हासिल कर सकते हैं, और मैं उम्मीद करता हूं कि आज भी लोग इनकी गवाही के वसीला से मौजज़ात को हासिल करेंगे। आइए गाय स्टीन को खुशामदीद कहते हैं। सलामती हो गायस्टीन गॉस्पेल शो में आप सबको खुशामदीद। मैं उम्मीद करता हूं कि आप खुदा की मोहब्बत और यीशु मसीह के फजल और रूहुल कुद्स की ताकत के वसीला से हौसलामंद हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं खुदा आपके साथ है, वो आपके साथ है, खुदा आपके साथ है और वो हमेशा आपके साथ रहता है। यशायाह 41:10 तू मत डर क्योंकि मैं तेरे साथ हूँ, हरासा ना हो क्योंकि मैं तेरा खुदा हूँ, मैं तुझे रोज बख्शूंगा, मैं यकीनन तेरी मदद करूंगा और अपनी सदाकत के दाहिने हाथ से तुझे संभालूंगा। खुदा कहता है डरो मत क्योंकि मैं तुम्हारे साथ हूँ। इस्तिस्ना 31 से तू मजबूत हो जा और हौसला रख, मत डर और ना उनसे खौफ खा, क्योंकि खुदावन तेरा खुदा खुद ही तेरे साथ जाता है। वो तुझसे दस्तबरदार ना होगा और ना तुझे छोड़ेगा। इस्तिस्ना 31:8 और खुदावन तेरे आगे आगे चलेगा और तेरे साथ रहेगा, वो तुझसे दस्तबरदार ना होगा ना छोड़ेगा। सो तू खौफ ना कर और बेदिल ना हो। खुदावन तेरा शुक्र हो इन तमाम लोगों के लिए, तेरा शुक्र हो कि तू इन्हें अपने रूह के ताजा मसा से भर रहा है, तू इन्हें अपने मसा, अपनी कुव्वत और अपनी ताकत से भर रहा है। ऐ खुदावन तू इन्हें अपनी हिकमत से भर, इनको सरता पा अपने पाक लहू से मसा कर और खुदावन इनकी जिंदगियों को तब्दील कर। और खुदावन मैं तेरा शुक्र गुजार हूँ कि तू खुदावन मेरे जरिए इन लोगों के साथ कलाम कर रहा है, और तू अंदर आते वक्त मुबारक होगा और बाहर जाते वक्त भी मुबारक होगा। ये इस्तिस्ना 28:6 में मरकूम है। और मैं यीशु मसीह के नाम में ऐलान करता हूँ कि आप चुने गए हैं, आप बुलाए गए हैं, आप मसा शुदा हैं, आप पाक हैं और आप रास्तबाज हैं, आप मजबूत, दलेर और ताकतवर हैं, मोहब्बत करने वाले, पाक और आदिल हैं, आप रास्तबाज और हलीम हैं, और ये सब कुछ आप यीशु मसीह पर ईमान लाने की बदौलत है। आप सर हैं, आप दुम नहीं हैं। खुदा आपके साथ है और खुदा आपके लिए है। रोमियो 8:31 में मरकूम है, पस हम उन बातों की बाबत क्या कहें? अगर खुदा हमारी तरफ है तो कौन हमारा मुखालिफ? खुदा के होते हुए अजीजों कोई भी हमारी मुखालिफत नहीं कर सकता। मैं इस बात का ऐलान करता हूँ, कोई हथियार जो तेरे खिलाफ बनाया जाए काम ना आएगा, और जो जुबान अदालत में तुझ पर चलेगी तू उसे मुजरिम ठहराएगा। खुदावंद फरमाता है ये मेरे बंदों की मिरास है और उनकी रास्तबाजी मुझसे है। तो खुदावंद आज के दिन के लिए हम तेरे शुक्र गुजार हैं, और तू इन तमाम लोगों को अपने पाक रूह से भर दे। अजीजों मैं महसूस कर रहा हूँ कि खुदा मुझसे कलाम कर रहा है और मुझे बता रहा है कि कोई शख्स ऐसा है जो कि दबाव का सामना कर रहा है और वो दबाव में जद्दोजहद कर रहा है। देखिए ये दबाव काम का हो सकता है, ये दबाव खानदान का हो सकता है, और आप दबाव के बोझ तले हैं। आप हर रोज बहुत से चैलेंजेस का सामना कर रहे हैं। देखिए जब आप जिंदगी में कदम ब कदम आगे बढ़ते हैं तो ये बहुत मुश्किल होता है, मगर खुदा मुझसे कलाम कर रहा है कि मैं आपसे कहूं कि आप इस पर गलबा पा लेंगे, आप इस पर गलबा पा लेंगे, आप इस पर गलबा पाएंगे। मगर आपको इस दबाव को छोड़ना होगा, आपको इसे छोड़ना होगा, आपको इस दबाव को छोड़ना होगा। देखिए अगर आप दबाव को छोड़ नहीं पा रहे तो आप इस गिरफ्त को छोड़ना शुरू करें। अजीजों मैं बेसबॉल प्लेयर रहा हूँ, और जब मैं अपने बेसबॉल बैट को ज्यादा मजबूती से पकड़ता था, मिसाल के तौर पर अगर हम जिम में हैं और वेट के रोड को ही सिर्फ मजबूती से पकड़ लेंगे तो हम अपनी ताकत को जाया कर देंगे और हम उस वेट को ऊपर नहीं उठा पाएंगे, और ना ही हम सिर्फ बेसबॉल बैट को मजबूती से पकड़े रहने से बॉल को हिट कर पाएंगे। आपको एक मजबूत और कायम गिरफ्त रखनी है, आरामदेह गिरफ्त। अजीजों अगर आप दबाव को खत्म नहीं कर सकते तो अपनी गिरफ्त को ढीला करें। अजीजों मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं गिरफ्त को ढीला करने से। आपको गिरफ्त को ढीला करना है, इसे जाने दें और खुदा पर छोड़ें, इसे जाने दें और खुदा पर छोड़ें। पुरसकून रहें, दलेर रहें और आप हौसला मंद रहें, और सब कुछ खुदावंद पर छोड़ें, और सब कुछ खुदावंद पर छोड़ें। और जब आप ऐसा करते हैं, जब आप दबाव को छोड़ते हैं तो पुरसकून हो जाते। सारे दिल से खुदावंद पर तवक्कल कर और अपने फहम पर तकिया ना कर, अपनी सब राहों में उसको पहचान और वो तेरी रहनुमाई करेगा। इमसाल 3:5 और 6, इमसाल 3:5 और 6।
میں ایمان رکھتا ہوں کہ یہ الفاظ آپ کو ہمت دیں گے، اور میں کہنا چاہتا ہوں خدا پر بھروسہ رکھیں۔ دیکھیں وہ بھلا باپ ہے، وہ بھلا باپ ہے، وہ اچھا باپ ہے، اور وہ محبت کرنے والا باپ ہے۔ وہ سب سے محبت کرتا ہے، اور وہ ہم سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے۔ تو چلیے آج کے پیغام کی طرف بڑھتے ہیں۔ آج کے پیغام کا عنوان ہے طاقتور ہتھیار۔ خدا کے طاقتور ہتھیار، اور ہم پانی کے بپتسمہ پر بھی غور کریں گے۔ اور عزیزوں، میں دعا گو ہوں کہ خدا میری رہنمائی کرے گا تاکہ میں آپ لوگوں کے لیے دعا بھی کر سکوں۔ عزیزوں غور کریں، دیکھیں خدا زمین پر آ کر صلیب پر اس لیے نہیں مرا اور تیسرے دن اس لیے نہیں جی اٹھا کہ ہم پستی کی زندگی گزاریں۔ وہ زمین پر آیا، صلیب پر مر گیا اور تیسرے دن جی اٹھا تاکہ میں اور آپ فتح مندی کی زندگی گزاریں، فتح مندی کی زندگی گزاریں، فتح مندی کی زندگی گزاریں۔ اور یسوع مسیح کی قبر خالی ہے۔ آپ کو یہ یاد رکھنا ہوگا کہ ہم فتح کے لیے نہیں بلکہ فتح میں جی رہے ہیں۔ ہم فتح کے لیے نہیں بلکہ فتح میں جی رہے ہیں۔ اور جب آپ اس کو سمجھنا شروع کرتے ہیں اور اس کا اعلان کرتے ہیں تو خدا اپنا ہاتھ آپ پر رکھتا ہے، یسوع مسیح کے نام میں، آمین۔ عزیزوں، میں آپ کے ساتھ وہ روحانی رہنمائی بانٹنا چاہتا ہوں جو خدا نے مجھے عطا کی، ایسی چیزیں جو خدا نے مجھ پر ظاہر کی کہ کس طرح سے اپنی شفا یابی اور اپنی کامیابی کو حاصل کرنا ہے، تبدیلی کو کیسے تلاش کرنا ہے۔ شفا یابی، محافظت، نجات اور تبدیلی، یہ وہ چیزیں ہیں جو میرے ساتھ ہوئی۔ میں نے شفا یابی پائی، نجات پائی، محافظت پائی، اور روح القدس کی قدرت سے تبدیلی پائی۔ اور جب میں نے روح القدس سے طاقت پانا شروع کی تو میں نے شفا یابی پائی۔ میں نے صرف شفا یابی نہیں پائی بلکہ میں نے اپنی زندگی عزیزوں واپس پائی۔ عزیزوں، خدا کی محبت کیا ہے؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ یسوع مسیح کا فضل کیا ہے؟ روح القدس کی رفاقت کیا ہے؟ ہم اس کے متعلق عزیزوں سیکھیں گے، مگر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں ہمارا آسمانی باپ ہم سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے۔ آپ کا باپ آسمان پر ہے اور وہ آپ سے بے حد پیار کرتا ہے۔ وہ کامل باپ ہے اور وہ ہم سے محبت رکھتا ہے۔ یعقوب 1:17، ہر اچھی بخشش اور کامل انعام اوپر سے ہے اور نوروں کے باپ کی طرف سے ملتا ہے، جس میں نہ کوئی تبدیلی ہو سکتی ہے، نہ گردش کے سبب سے سایہ پڑتا ہے۔ خدا آپ سے محبت رکھتا ہے۔ جب آپ اپنا ایمان یسوع مسیح پر رکھتے ہیں تو ہم خدا کو پسند آتے ہیں۔ عبرانیوں 11:6، ایمان کے بغیر اس کو پسند آنا ناممکن ہے۔ اور یہ ایمان کس پر رکھنا ہے؟ یسوع مسیح پر ایمان رکھنا ہے۔ جب ہم یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں تو ہم خدا کو پسند آتے ہیں۔ آپ اس کی محبت کو بڑھا نہیں سکتے، نہ ہی کم کر سکتے ہیں۔ وہ آپ سے پیار کرتا ہے کیونکہ وہ محبت ہے، اور یہ خوشخبری ہے، اور ہم اگلے پیغامات میں اس کے بارے میں سیکھیں گے۔ یسوع مسیح کا فضل، یسوع مسیح کا فضل، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ معاف کیے گئے ہیں، آپ بچائے گئے ہیں، آپ کے گناہ معاف کیے گئے ہیں، ماضی کے، حال کے اور مستقبل کے۔ کیا آپ جانتے ہیں کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ گناہوں میں گھرے ہوئے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ خدا ہمیں معاف نہیں کرے گا۔ دیکھیں، جب میں بھی ایک نیا ایماندار تھا اور میں نے کچھ دیر پہلے ہی ابھی بپتسمہ لیا تھا، اور میں یہ سوچتا تھا کہ خدا مجھے میرے گناہوں کے لیے معاف نہیں کرے گا، تو مجھے اس بات کا احساس ہوا اگر میں یہ کہہ رہا ہوں تو اس کے بجائے میں یہ کیوں نہ کہوں کہ یسوع مسیح کا میرے لیے صلیب پر جان دینا کافی نہیں تھا؟ کیا یہ کافی نہیں تھا؟ دیکھیں، یہ بھی شاید غلط ہے اور غرور ہے، مجھے لگتا ہے، میرے خیال میں۔ مگر آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ یسوع مسیح نے صلیب پر کیا کیا ہے؟ اس نے سب کچھ کیا ہے۔ اس نے ہمارے لیے کوڑے کھائے اور اس نے ہمارے گناہوں کو اپنے اوپر لیا، ہمارے گناہوں کو لے لیا، ہماری بیماریوں کو لیا، ہماری ناکامیوں کو لیا، ہماری انگزائٹی کو لیا، ہمارے ڈپریشن کو لے لیا۔ اس نے سب کچھ لیا۔ اس نے ہمارے لیے درد لیا۔ اس نے صلیب پر ہماری ساری مشکلات لے لیں۔ اس نے ہمارا سب کچھ لے لیا، اور یہ یسایہ کی کتاب میں مرقوم ہے۔ وہاں لکھا ہے، اس کا چہرہ ایک بشر سے زائد اور اس کا جسم بنی آدم سے زیادہ بگڑ گیا تھا۔ اور پیشن آف کرائسٹ میں ہمیں اس کی تصویر ملتی ہے کہ کس طرح سے اسے مصلوب کیا گیا، مگر یہ انصاف نہ تھا۔ مگر یسایہ 53:5 میں لکھا ہے، حالانکہ وہ ہماری خطاؤں کے سبب سے گھائل کیا گیا اور ہماری بدکاری کے باعث کچلا گیا، ہماری ہی سلامتی کے لیے اس پر سیاست ہوئی تاکہ ہم اس کے مار کھانے سے شفا پائیں۔ وہ اس کے لائق نہ تھا، مگر اس نے ہمارے لیے یہ سب کچھ اپنے اوپر لیا تاکہ ہم اس کی آزادی اور اس کی راست بازی پا سکیں۔ اور دیکھیں یسوع مسیح نے کیا کیا ہے، اس نے موت کو شکست دی ہے جی اٹھنے کی قدرت سے۔ اور جب آپ اس میں رہتے ہیں کہ خدا نے مجھے شفا دی ہے
کیونکہ جو اس نے میرے لیے کیا وہ کافی تھا. وہ کافی تھا کہ میرے تمام گناہوں کو چھپا لے، حال، ماضی، مستقبل کے تمام گناہ. تو عزیزو، اپنے آپ کو مجرم کہنا چھوڑ دو. یہ دشمن ابلیس ہے جو کہ آپ کو مجرم ٹھہراتا ہے، مگر خدا ہمیشہ آپ کے ساتھ ہے اور وہ آپ کو معاف کرتا ہے. جب آپ اپنا ایمان یسوع مسیح پر رکھتے ہیں تو ہم خدا کو پسند آتے ہیں، اور جب ہم روح القدس کے ساتھ رفاقت بھی رکھتے ہیں، اور اس کا مطلب ہے کہ روح القدس ہمارے ساتھ ہے، وہ ہمارے ساتھ شادمانی کر رہا ہے، اور وہ ہمارا دوسرا مددگار ہے، ہماری شفایت کرتا ہے. اور وہ ایسا مددگار ہے جو دنیا میں کوئی نہیں ہو سکتا. وہ عظیم مددگار ہے، وہ عظیم مددگار ہے، وہ عظیم مددگار ہے. تو آج جو طاقتور چیز میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ ہے پانی کا بپتسمہ پانا. دیکھیں، پانی کا بپتسمہ آپ کی زندگی میں ایک طاقتور ہتھیار کی طرح کام کرتا ہے. ٹھیک ہے؟ خاص طور پر ناپسندیدہ خیالات کے ساتھ، خاص طور پر ناپسندیدہ خیالات کے ساتھ. دیکھیں، جب آپ پانی کے اندر ہوتے ہیں، اگر آپ بپتسمہ یافتہ ہیں، اگر آپ بپتسمہ یافتہ ہیں تو آپ یہ قانون اپنا سکتے ہیں. اور اگر آپ بپتسمہ یافتہ نہیں ہیں تو میں آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتا ہوں کہ پانی کا بپتسمہ پائیں اور یسوع مسیح میں اپنے ایمان کا اعلان کریں. یسوع مسیح میں ایمان. اور یہ عزیزو ایک جشن کی طرح ہے، اور مبارک جمعہ وہ قیمت ہے جو کہ اس نے ادا کی تھی. اور جی اٹھنے کا اتوار ایک وعدہ تھا. اور دیکھیں، پانی کا بپتسمہ مسیح میں ہوتے ہوئے اس بات کا اعلان ہے کہ میں نجات یافتہ ہوں، اور یہ شادمانی کی طرح ہے، جیسے شادی کا جشن. بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ یہ شادی کے جشن کی طرح ہے جب آپ یسوع مسیح کو قبول کرتے ہیں، جب آپ اسے اپنے دل سے قبول کرتے ہیں اور منہ سے اقرار کرتے ہیں. اور کچھ لوگ کہتے ہیں یہ ایک شادی کی طرح ہے جب آپ لوگوں میں اس بات کا اعلان کرتے ہیں کہ یسوع مسیح بادشاہوں کا بادشاہ ہے. پانی کا بپتسمہ بہت طاقتور ہے، کیونکہ جب ہم پانی کے اندر جاتے ہیں تو یہ گناہ میں مرنا ہے اور باہر آنا یسوع مسیح میں زندہ ہونا ہے. دیکھیں، جب ہم پانی کے اندر جاتے ہیں، اپنی گناہ آلودہ فطرت اور خواہشات کے لیے مردہ ہوتے ہیں، ہر اس چیز کے لیے جو خدا کی طرف سے نہیں ہے، اور آزاد ہو کر اوپر آتے ہیں، مکمل طور پر آزاد، اور خدا کے وعدوں کے ساتھ مسیح میں زندہ ہوتے ہیں. مسیح کی جی اٹھنے کی قدرت کی بدولت. جی اٹھنے کی قدرت. میں آپ کے ساتھ ایک اپنی تصویر شیئر کرتا ہوں جہاں میں بپتسمہ لے رہا ہوں جب میں نے پانی کا بپتسمہ پایا. اور آپ اس کے بعد ایک ویڈیو بھی دیکھیں گے. جب میں اسرائیل میں گیا تو میں نے دریائے یردن میں بپتسمہ پانے کا بھی تجربہ حاصل کیا جہاں یسوع نے بپتسمہ پایا تھا. دیکھیں، وہ بہت طاقتور لمحہ تھا. یہ بہت ہی طاقتور لمحہ تھا، اور آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے پاسٹر ہالی وائسبن سے وہاں پر بپتسمہ حاصل کیا تھا. میں نے وہاں خدا کی محبت کو محسوس کیا. میں نے محسوس کیا کہ خدا کی محبت مجھ پر آ گئی، جیسے اس نے کہا ہو یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں. میں نے یہ محسوس کیا جب میں نے وہاں پانی کا بپتسمہ پایا. اور اگر آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو آپ میرے چہرے کی جانب دیکھ کر یہ محسوس کر سکتے ہیں. عزیزو، میں آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتا ہوں کہ آپ بھی بپتسمہ پائیں اور اس بات کا اعلان کریں اور اسے اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کریں. تو جیسا کہ میں ویڈیو سے پہلے یہ کہہ رہا تھا کہ مبارک جمعہ قیمت تھی، مبارک جمعہ قیمت تھی، اور جی اٹھنے کا اتوار اس کی رسید تھی، اور جی اٹھنے کا اتوار اس کی رسید تھی. اور آپ کا بپتسمہ پانا عزیزو ایک شادمانی ہے. یہ ایک شادمانی ہے، اور جیسا کہ آپ نے ویڈیو میں دیکھا، میں نے یہ محسوس کیا کہ خدا کی محبت مجھ پر آ گئی ہے، روح القدس مجھ پر آ گیا ہے. اور میں نے روح میں یہ محسوس کیا کہ خدا نے کہا یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں. اور میں نے محبت کی لہروں کو، فضل کی لہروں کو، اور امن اور رحم کی لہروں کو ایک سیلاب کی مانند محسوس کیا جب میں پانی سے باہر آیا. اور میں نے یسوع مسیح میں فتح حاصل کی. یہاں بپتسمہ حاصل کرنے کے کچھ حقائق ہیں جو میں آپ کو بتاؤں گا. متی 28 میں لکھا ہے، پس جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ اور ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو. تو عزیزو، یہ ارشاد اعظم ہے جو کہ یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو دیا کہ جاؤ اور شاگرد بناؤ. پس جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ اور انہیں باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو. تو اگر یسوع نے ہمیں یہ کرنے کے لیے کہا ہے تو ہمیں یہ کرنا ہے. پانی کا بپتسمہ اور روح القدس کا بپتسمہ ایک دوسرے سے منسلک ہیں. دیکھیں، آپ روح القدس کا بپتسمہ اور پانی کا بپتسمہ ایک ہی دن میں پا سکتے ہیں. اسے علیحدہ کرنے کی ضرورت نہیں، اور اگر آپ اسے تبھی کرنا چاہتے ہیں تو آپ اسے ایک ہی دن میں کر سکتے ہیں. یہ بہتر طریقہ ہے جس سے آپ بپتسمہ پا سکتے ہیں اور روح القدس کا بپتسمہ بھی پا سکتے ہیں اور پانی کا بپتسمہ بھی.
اور جب آپ ایسا کرتے ہیں تو آپ اپنی منزل کی جانب بڑھتے ہیں۔ مگر دیکھیں، جب آپ پانی کے اندر جاتے ہیں تو اپنی گناہ آلود زندگی کو وہاں چھوڑ آتے ہیں، اور جب آپ پانی سے باہر نکلتے ہیں تو آپ مسیح میں زندہ ہو جاتے ہیں، آپ مسیح میں زندہ ہوتے ہیں۔ اور میں آپ کو حوالہ بتاتا ہوں، اور اس سے پہلے کہ ہم اس حوالے پر غور کریں، پانی کے بپتسمے کا مطلب یہ ہے کہ مکمل سپردگی، کچھ حقائق پر نہیں، مکمل سپردگی۔ دیکھیں، جب ہم پانی کے اندر جاتے ہیں تو یہ مکمل سپردگی کو ظاہر کرتا ہے، اور یہ وہ ارادہ ہے جو ہم اپنی ہوش میں لیتے ہیں، اور اسی لیے ہم بچوں کے بالغ ہونے کا انتظار کرتے ہیں تاکہ وہ اپنی ہوش میں بپتسمہ لے سکیں اور وہ اسے مکمل طور پر سمجھ سکیں کہ وہ اپنی زندگی میں کیا کرنے والے ہیں۔ اور یہ مسیح میں مکمل طور پر ڈوب جانے کا فیصلہ ہے، مکمل سپردگی دینا کلام مقدس میں مرقوم ہے۔ اگر آپ خروج اس کا 14 باب اور اس کی 21 سے 30 آیت پر غور کریں، لکھا ہے، پھر موسیٰ نے اپنا ہاتھ سمندر کے اوپر بڑھایا، اور خداوند نے رات بھر تند پوربی آندھی چلا کر سمندر کو پیچھے ہٹا کر خشک زمین بنا دیا، اور پانی 2 حصے ہو گیا، اور بنی اسرائیل سمندر کے بیچ میں سے خشک زمین پر چل کر نکل گئے، اور ان کے داہنے اور بائیں ہاتھ پانی دیوار کی طرح تھا۔ اور مصریوں نے تعقب کیا، اور فرعون کے سب گھوڑے اور رتھ اور سوار ان کے پیچھے پیچھے سمندر کے بیچ میں چلے گئے۔ اور رات کے پچھلے پہر خداوند نے آگ اور بادل کے ستون میں سے مصریوں کے لشکر پر نظر کی اور ان کے لشکر کو گھبرا دیا، اور اس نے ان کے رتھوں کے پہیوں کو نکال ڈالا، سو ان کا چلنا مشکل ہو گیا۔ تب مصری کہنے لگے کہ آؤ ہم اسرائیلیوں کے سامنے سے بھاگیں، کیونکہ خداوند ان کی طرف سے مصریوں کے ساتھ جنگ کرتا ہے۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ اپنا ہاتھ سمندر کے اوپر بڑھا تاکہ پانی مصریوں اور ان کے رتھوں اور ان کے سواروں پر پھر بہنے لگے۔ اور موسیٰ نے اپنا ہاتھ سمندر کے اوپر بڑھایا، اور صبح ہوتے ہوتے سمندر پھر اپنی اصلی قوت میں آ گیا، اور مصری الٹے بھاگنے لگے، اور خداوند نے سمندر کے بیچ میں سے ہی مصریوں کو تاو بالا کر دیا، اور پانی پلٹ کر آیا، اور اس نے رتھوں اور سواروں اور فرعون کے سارے لشکر کو جو اسرائیلیوں کا پیچھا کرتا ہوا سمندر میں گیا تھا غرق کر دیا، اور ایک بھی ان میں سے باقی نہ چھوٹا۔ پر بنی اسرائیل سمندر کے بیچ میں سے خشک زمین پر چل کر نکل گئے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ مصری اسرائیلیوں کے بہت خلاف تھے، اور وہ خدا کے لوگوں کے بہت خلاف تھے، مگر خدا کی انجیل عزیزو نئے عہد نامہ میں خدا کی انجیل اور اس کی باہیں سب کے لیے کھلی ہیں، اور وہ سب کو دعوت دیتا ہے اور سب کے لیے معافی رکھتا ہے۔ ٹھیک ہے، دیکھیں، آپ اپنے ناپسندیدہ خیالات بیان کر سکتے ہیں، یا جس سے آپ جد و جہد کر رہے ہیں، ہر وہ چیز جو دشمن آپ کے خلاف کر رہا ہے، ہر وہ چیز جو آپ کے خلاف ہو رہی ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں جیسے کہ مصری تھے، ٹھیک ہے، وہ خدا کے لوگوں کے خلاف تھے۔ عزیزو، آپ سمجھ لیں کہ آپ اسرائیلی ہیں، اور دوسرے لوگ جو کہ آپ کے خلاف ہیں وہ لوگ مصری ہیں۔ تو دیکھیں، مصری آپ کے خلاف ہیں، اور وہ آپ کے خلاف برے خیالات کو رکھتے ہیں۔ عزیزو، وہ آپ کے لیے اچھے نہیں بلکہ برے خیالات رکھتے ہیں۔ اور دیکھیں، آپ سوچتے ہیں کہ آپ کے خلاف برے خیالات سوچے جا رہے ہیں، مگر ہمیشہ یاد رکھیں کہ خدا ان برے خیالات کے خلاف ہمیشہ ایک دیوار کھڑی کرتا ہے، جیسے اس نے سمندر میں پانی کی دیوار کھڑی کر دی تھی۔ دیکھیں، جب میرے ساتھ بھی ایسا ہوتا ہے اور مجھے لگتا ہے کوئی میرے خلاف برے خیالات رکھ رہا ہے اور مجھے ایک طرح سے تنگ کر رہا ہے، تو میں اپنے ذہن میں سوچتا ہوں اور میں خیال کرتا ہوں کہ میں اوپر کی جانب خدا کی طرف جا رہا ہوں، مگر اس سے پہلے میں اپنے خیالات کو عزیزو پانی میں ڈبوتا ہوں۔ میں ان خیالات کو عزیزو پانی کے اندر ڈبو دیتا ہوں۔ غور کریں، اور پھر جب میں پانی سے عزیزو باہر نکلتا ہوں تو میں یسوع کے پاس جاتا ہوں اور یسوع کو دیکھتا ہوں جیسے موسیٰ یسوع کو دیکھ رہا تھا، اور میں دیکھتا ہوں کہ یسوع مسیح میری طرف ہاتھ بڑھائے ہے اور دشمنوں کو وہ اسی پانی میں ڈبو دیتا ہے جیسے اس نے مصریوں کو ڈبویا تھا۔ اور دیکھیں، میں بھی دیکھتا ہوں کہ بہت سی چیزیں آ جاتی ہیں جو کہ میرے ذہن کو پریشان کرتی ہیں اور مجھے پریشان کرتی ہیں اور مجھے ڈبونے کی کوشش کرتی ہیں۔ یہ خوف ہوتا ہے، یہ انگزائٹی ہوتی ہے، اور یہ عزیزو ڈپریشن بھی ہو سکتا ہے۔ اور میں دیکھتا ہوں کہ یسوع مسیح اپنی باہیں پھیلائے مجھے اپنے گلے سے لگاتا ہے اور مجھے ان سب چیزوں سے آزاد کرتا ہے۔ اور یہ اس بات کا اعلان ہے کہ آپ یسوع مسیح میں ہیں۔ یہ ایک عوامی اعلان ہے کہ آپ مسیح میں ہیں، اور یہ ایسے ہے کہ آپ دشمن کے کفن پر
कील लगाते हैं। जब मैंने बपतिस्मा लिया तो ये दुश्मन के कफन पर कील लगाने के बराबर था, क्योंकि आप एक अवामी ऐलान करते हैं अपने खानदान, अपने रिश्तेदारों और अपने दोस्तों के सामने कि यीशु मसीह बादशाहों का बादशाह है और वही सच्चाई है और वही राह, हक और जिंदगी है और वही कोने के सिरे का पत्थर है और वही सच्चाई है और वही खुदावंद है। और जब आप इस बात का ऐलान करते हैं तो ये दुश्मन के कफन पर कील लगाने के बराबर होता है। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप मुश्किलात का सामना कर रहे हैं, अगर आप बुरे हालात का और मुश्किलात का सामना कर रहे हैं और आप अपनी जिंदगी को और आप अपने आप को सही तरह पहचान नहीं पाते, तो अजीजों, सब काम छोड़कर बपतिस्मा लें, सब कुछ छोड़कर बपतिस्मा लें। मैं अपनी खिदमत के दौरान बहुत से लोगों से कहता हूं, एक लम्हे के लिए गौर करें कि आप क्या कर रहे हैं और अपने जहन में तस्वीर बनाएं और सोचें कि आप कैसे जिंदगी गुजार रहे हैं और जिंदगी में क्या कर रहे हैं। तो मैं ये यकीन से कह सकता हूं कि आपको मुश्किलात का सामना हुआ होगा, क्योंकि हम गिराई गई दुनिया में हैं और ये रोजमर्रा के सूरज की तरह नहीं कि उसकी रोशनी पौधों पर पड़ती है और फूल खिल जाते हैं। और यहाँ पर बहुत से लोग होंगे जो कि मुश्किलात से भरी हुई जिंदगी गुजार रहे होंगे। मैं उनसे कहूंगा कि आगे बढ़ते रहें और पीछे ना हटें, और इसी तरह से आप फतहमंदी पाएंगे और फाते हो जाएंगे। अगर आप डटे रहेंगे और हालातों का मुकाबला करेंगे तो अजीजों आप फतह पाएंगे, क्योंकि खुदा की कुदरत के वसीला से आप कुछ भी कर सकते हैं और आप करेंगे। इसे जारी रखें। मैं इनको सलाम पेश करता हूँ, क्योंकि ये भी हिम्मत की एक मिसाल है और ये निजात याफ्ता थे। देखें, जब यीशु मसीह ने बपतिस्मा लिया और जब वो पानी के अंदर गया, देखें, वो चाहता था कि वो यूहन्ना से बपतिस्मा हासिल करे। वो पानी के अंदर गया और फिर जब वो बाहर आया तो देखें, रूहुल कुद्स फाख्ता की मानिंद उसके ऊपर आ गया और आसमान से आवाज आई कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूँ। देखिए, यीशु तस्लीम शुदा था। यीशु मसीह अपने बाप की तरफ से उसे कबूलियत और तस्दीक मिली तमाम लोगों के सामने जब उसने बपतिस्मा पाया। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि वो इससे पहले के बियाबान में अबलीस से आजमाया जाए, और देखें, बियाबान में आजमाइशों में से गुजरे, वो उससे पहले अपने अंदर रूह रखता था। वो यीशु मसीह में मजबूत था, वो मसीह में मजबूत था, वो यीशु मसीह में मजबूत था। देखिए, जब आपकी शनाख्त पर हमला किया जा रहा हो, देखिए यीशु मसीह की शनाख्त पर भी हमला किया गया। मत्ती में मरकूम है, फरीसियों की तरफ से यीशु की शनाख्त पर अजीजों हमला किया गया और अजीजों वो वापस दरियाए यरदन में गया, उसी जगह जहां पर उसने बपतिस्मा लिया था। वो यरदन के पास गया और उसने याद किया कि खुदा का रूह मेरे साथ है। देखिए, जिंदगी के मराहल में आपको अजीजों चीजों को याद करना पड़ता है, क्योंकि आप इन्हें मुस्तकबिल में इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि हालात बुरे हैं, क्योंकि आप बपतिस्मा याफ्ता मसीही हैं और आप आगे की जानिब बहते हैं, क्योंकि आप इस दुनिया के खिलाफ चलते हैं। और आपको ये करना पड़ता है क्योंकि आप फतह से बढ़कर गलबा पाते हैं, आप फतह याबी पाते हैं, आप फतह पाते हैं। मैं आपकी हौसला अफजाई करना चाहता हूँ। देखिए, यीशु की शनाख्त पर भी फरीसियों की जानिब से हमला किया गया और वो वापस यरदन में गया जहां पर उसने बपतिस्मा पाया था। तो अजीजों, आप भी अपने जहन में अपने बपतिस्मा को याद कर सकते हैं, अपने दिल, दिमाग, अपनी रूह, अपने जिस्म में, और हमेशा याद रखें कि खुदा आपसे मोहब्बत करता है और वो हमेशा आपके साथ है और वो हमेशा भलाई पैदा करता है, क्योंकि वो आपसे प्यार करता है। और अजीजों, आप उसकी मर्जी के मुआफिक बुलाए गए हैं। तो चलिए इसे दोहराएं। मुबारक जुमा कीमत थी और जी उठने का इतवार उसकी रसीद थी, तो अब इसमें जिएं। यीशु ने हमारे लिए इसलिए जान नहीं दी कि हम शिकस्तगी की जिंदगी गुजारें। वो जमीन पर आया, मसलूब हुआ, मर गया और तीसरे दिन जी उठा कि हम फतहमंदी की जिंदगी गुजारें। फतहमंदी की जिंदगी, फतहमंदी की जिंदगी। और अजीजों, हमारा ताकतवर हथियार बपतिस्मा पाना। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये गुनाह में मरना है, गुनाह अलूद फितरत में मरना है और यीशु मसीह में जी उठना है, और यीशु मसीह में जी उठना है। और अवामी तौर पर ऐलान करना है कि यीशु मसीह बादशाहों का बादशाह है और खुदाओं का खुदा है, और ये आपको बेहतर से बेहतरीन जिंदगी गुजारने में मदद देगा। तो मैं आपकी हौसला अफजाई करना चाहता हूँ, अगर आपने बपतिस्मा नहीं लिया, अभी बपतिस्मा ले। अपने पास्टर से कहें कि आप मुझे बपतिस्मा दें मुकम्मल कबूलियत के साथ। और अगर आप बपतिस्मा पा चुके हैं तो इसे इस्तेमाल करें और भूलें ना, और इसको याद रखें। जब दुश्मन आपके खिलाफ आए तो उसे याद करवाएं कि मैं यीशु मसीह में हूँ, मैं यीशु मसीह में कायम हूँ, और आप आसमान से जोर हासिल करेंगे और शैतान को कुचलेंगे और आप उसे नेस्त करेंगे और वो आपसे भाग जाएगा और शिकस्त पाएगा, बूम, और दोबारा
कभी वापस नहीं आएगा और ये सब कुछ यीशु की बदौलत होगा और आप ऊपर की जानिब बढ़ेंगे और आप उसका हाथ अपने ऊपर आता हुआ देखेंगे। तो आज के लिए इतना ही वक्त था। मैं उम्मीद करता हूं कि आप हौसलामंद हैं और मैं ताकतवर हथियारों को अजीजों आपके साथ अजीजों बांटता रहूंगा और हम रूह की नेमतों के बारे में भी सीखेंगे। और मैं ये दुआ करता हूं कि आप खुदा की मोहब्बत और यीशु मसीह के फजल और रूहुल कुद्स की रफाकत के वसीला से हौसलामंद रहें और हमेशा याद रखें कब्र खाली है, हम जिंदा खुदा की इबादत करते हैं। वो आपके लिए भलाई पैदा करता है। देखें, जब आप उसे पहला दर्जा देते हैं तो वो आपके लिए भलाई पैदा करता है। जब आप पूरे दिल से उसे ढूंढते हैं तो वो आपके दिल की ख्वाहिशों को पूरा करता है। मैं सिडनी ऑस्ट्रेलिया से आपके लिए मोहब्बत भेज रहा हूं। देखने के लिए शुक्रिया। खुदा आपको बरकत दे। आमीन। मेरे प्यारे अजीजों, आज के एपिसोड का ये बहुत ही कीमती लम्हा है। अगर आपने यीशु मसीह को अपना शख्सी नजात दहिंदा कबूल किया है तो अजीजों, मैं चाहता हूं कि आप मेरे साथ मिलकर ये दुआ करें। यीशु मसीह कोई इंतखाब नहीं है, बल्कि वो आपकी दुआओं का जवाब है। यीशु मसीह एक रास्ता नहीं या वो कई रास्तों से बेहतर नहीं, बल्कि वो खुदा के पास जाने का वाहिद रास्ता है। यीशु हमारी आखिरी उम्मीद नहीं, बल्कि यीशु हमारी वाहिद उम्मीद है। यूहन्ना 14:6 में यीशु कहता है कि राह, हक और जिंदगी मैं हूं, कोई मेरे वसीला के बगैर खुदा के पास नहीं आता। तो मेरे अजीजों, अगर खुदा आपके दिल पर चोट लगा रहा है तो इसका मतलब है वो आपके दिल पर दस्तक दे रहा है। वो अपनी बाहें फैलाए आपके दरवाजा पर खड़ा है और मैं आपकी हौसला अफजाई करता हूं कि उसे अंदर आने दें, उसे अंदर आने दें, उसे अंदर आने दें। मेरे साथ ये दोहराएं, प्यारे यीशु, अभी और इसी वक्त मेरे दिल में आ, मुझे धोकर साफ कर और अपना फर्जंद बना ले। मैं तुझे अपना बादशाह कबूल करता हूं। मैं तेरा शुक्रगुजार हूं कि तू सलीब पर मुआ और फिर 3 दिन बाद तू जी उठा जैसा कि तूने कहा था। यीशु, मैं शुक्रगुजार हूं कि तूने मेरी दुआ सुनी और मुझे हमेशा की जिंदगी का तोहफा दिया। आमीन। तो अजीजों, अगर आपने ये फैसला लिया है तो ये बहुत ही कीमती और शानदार फैसला है और मैं आपको बताना चाहता हूं कि खुदा रूहुल कुद्स आपसे प्यार करता है, प्यार करता है, प्यार करता है, प्यार करता है। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि आसमान पर जश्न मनाया जा रहा है और यीशु मसीह आपके इस फैसले से बहुत खुश है। और मैं आपकी हौसला अफजाई करना चाहता हूं कि चर्च जाना शुरू करें और तालीम हासिल करना शुरू करें। और मुझे बहुत खुशी होगी कि मैं आपके वसीला से जान सकूं कि आपने मसीह को कबूल किया है और यीशु को अपने दिलों में आने की दावत दी है नजात दहिंदा के तौर पर। अजीजों, इसे हमेशा याद रखें और कभी ना भूलें कि यीशु मसीह खुदावंदों का खुदा और बादशाहों का बादशाह है। आमीन। मैं सिडनी ऑस्ट्रेलिया से आपके लिए प्यार भेज रहा हूं। फिर मिलेंगे। गाइस टीम के साथ आज का पैगाम हमारे लिए बहुत ही बाबरकत था। हमने खुदा की कुव्वत को काम करते हुए देखा और अभी ये रुका नहीं है। हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में भी खुदा इसी तरह से काम करेगा। उसकी गवाही को हमेशा हम जारी रखेंगे और तब तक खुदावंद का जिंदा हाथ आप पर कायम रहे, आपको शिफा दे, आप पर मोहर करे, आपको तब्दील करे और आपको कुव्वत बख्शे। खुदा के लाजवाल प्यार के वसीला से खुदा आपको बरकत दे। गाइस टीम गॉस्पेल शो में आप सबको खुशामदीद। रोज बरोज लोग शिफा पा रहे हैं, निजात, शिफा, तब्दीली और इलाही कुव्वत पा रहे हैं। हम खुदा के गहरे प्यार का तजुर्बा कर रहे हैं। मेरा ईमान है कि अगर आपने बपतिस्मा पाया है और अगर आप बुलाए गए हैं तो आप मुकर्रर किए गए हैं, मसा किए गए हैं, चुने हुए हैं और पाक हैं और आप हलीम हैं। सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह पर ईमान लाने की बदौलत तो आप अपने मौजज़े के लिए नाउमीद ना हो, क्योंकि यीशु मसीह आपको खौफ और नाउमीदी की रूह नहीं देता, बल्कि वो आपको ताकत और कुव्वत बख्शता है। आप बहुत सी चीजों में से गुजरेंगे, मगर एक चीज है जिसे आप कभी भी नजरअंदाज नहीं कर सकते और वो यीशु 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 है। वो बेचैनी और डिप्रेशन को शिकस्त देता है, वो गुर्बत को शिकस्त देता है और ये सिर्फ यीशु ही कर सकता है। यीशु मसीह कोई इंतखाब नहीं, बल्कि वो हमारी दुआओं का जवाब है। यीशु हमारी आखिरी उम्मीद नहीं है, बल्कि वो हमारी वाहिद उम्मीद है। यीशु मसीह एक रास्ता नहीं या वो मुख्तलिफ रास्तों से बेहतर नहीं, बल्कि खुदा के पास जाने का वही
वाहिद रास्ता है। खुदा की नाकाबिले यकीन ताकत, उसके कलाम की कुव्वत और लाजवाल हजूरी को हासिल करने के लिए तैयार हो जाएं।